नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। चलिए हम आज का लेसन शुरू करते हैं सूरतुल इखलास। इसे हम ग्रामेटिकली एनालाइज करेंगे थोड़ा थोड़ा। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल ये अमर का सीगा, जैसे इफ़अल कर, तो ऐसे ही क़ाला उसने कहा, तो उस टेबल से यकुल कह दीजिए या कुल कहो। ठीक है, कुल कहो। ये क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात हो रही है, तो तर्जुमा करने वालों ने अपने से इसको कह दीजिए लिखा है। ठीक है, तो अगर से कहो लिखा जाए तो इसमें कोई गलत नहीं होगा, लेकिन किसकी बात हो रही है उस पर डिपेंड। ठीक है, कुल कह दीजिए। हुआ वो, ये आपने पढ़ा है, हुआ हम अंता अंतुम में, हुआ वो अल्लाहु। अल्लाहु देखिए पेश के साथ है, यानी कि अब ये हुआ यानी कि सब्जेक्ट, ये वो कौन है, अल्लाह की बात हो रही है। कह दीजिए वो अल्लाह अहद एक है। ठीक है, अल्लाहु समद, अल्लाह बेनियाज है। ये समद जो है फाला के वजन पर नहीं आएगा। कुछ होते हैं वर्ब्स और कुछ होते हैं नाउन्स, अस्मा, यानी कि आपको ये एज इट इज ऐसे ही याद करना है। असमद यानी बेनियाज, असमद यानी बेनियाज। लम यलिद, लम का मतलब है नहीं, यलिद उसने जना, तो नहीं उसने जना से ज्यादा करीब है, ना उसने जना। ठीक है, तो आप वो लम को नहीं या ना के तौर पर आप उसे प्रैक्टिस करें। लम यानी नहीं या ना, यलिद उसने जना, व और लम नहीं यूलद वो जना गया। अब थोड़े दिन के बाद में आपको यलिद और यूलद में कंफ्यूजन हो सकता है कि कौन सा जना है कौन सा जना गया है, तो इसके लिए आप ना ये हिंट रखें। वालिद कहते हैं हम, वालिद को, ये वालिद कब बनता है, जब उसने जना। ठीक है, जब उसको बेटा होता है तो वो वालिद होता है। तो इसी तरीके से यलिद ना, क्योंकि लम ना उसने जना, और हमने सुना होगा वलद, वलद यानी बेटा, तो यूलद ना वो जना गया। ठीक है, आप इस तरीके से इसको हिंट रख सकते हैं। यलिद यानी कि वालिद, ना उसने जना, वलम यूलद और ना ही वो जना गया। वलम और नहीं, यकुन जो हमने पढ़ा काना है, काना एक्चुअली तर्जुमे से यानी कि आयतों से बाहर आप लेंगे तो काना का मतलब है था, तो ये मुजारे में आ रहा है, यकुन है और नहीं है, काना के ही टेबल से ही मुजारे में यकुन नहीं है, लहू उसका या उसके लिए। ठीक है, अब जैसी जरूरत है तर्जुमे में उसके हिसाब से आप इसको उसका या उसके लिए ले सकते हैं। कुफुवन हमजर, अहद कोई। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अहद हमने यहाँ पे एक है पढ़ा और यहाँ पे कोई हो गया, तो क्या मतलब है इसका, कैसे हम इसको याद रखें। तो ये बस मतलब क्या है, जैसे कि हम कहें कि कमरे में कोई नहीं है, इसका मतलब आप सोचें तो क्या समझ में आता है, एक भी पर्सन वहां पे नहीं है। ठीक है, तो इस वजह से अहद अरबी में तो एज इट इज रहेगा, लेकिन उसका कॉन्सेप्ट आप समझेंगे, यानी कि अल्लाह का कोई भी हमसर नहीं है, कोई एक भी हमसर नहीं है अल्लाह के जैसा। हमसर का मतलब है कि आप अ, अल्लाह के जैसी किसी कोई भी मिसाल लेकर आकर आप अल्लाह को कंपेयर नहीं कर सकते। ठीक है, और बेनियाज का मतलब क्या है, कहा जाता है ना कि चाहे सारी दुनिया जिन्नो इंस जितने भी मखलूक है सब मिलकर अल्लाह की इबादत करें तो भी इसका अल्लाह को कोई फायदा नहीं, और कोई ना इबादत करें, कोई हर कोई अल्लाह की नाफरमानी करें तब भी जो है अल्लाह की शान में कोई कमी नहीं वाक़ई नहीं होगी। तो अल्लाह ताला को किसी की कोई मदद की भी जरूरत नहीं, किसी की इबादत की भी जरूरत नहीं, कोई नाफरमानी करे तो भी अल्लाह की शान में कोई कमी नहीं। तो यानी कि आप तफसीर में जाएंगे तो उसका बहुत डेप्थ रहेगा, मैं बस सरसरी आपको बता देती हूँ। तो वो बेनियाज, अगर से आपको उर्दू के अल्फाज नहीं मालूम है तो इस वजह से। तो ये अल्लाह की तारीफ है, यहाँ पे बयान हो रही है कि कह दो कि अल्लाह एक है, अल्लाह बेनियाज है, ना उसने किसी को जना और ना वो जना गया, और उसका कोई हमसर नहीं। ठीक है, आप इसको थोड़ा याद कर लें। देखिए इसमें पूरे सूरे में आपके लिए शायद
صرف الصمد بے نیاز، ٹھیک ہے، اور کفواً ہمسر، یہ دو ہی نئے لفظ ہوں گے میرے خیال سے، الصمد بے نیاز، کفواً ہمسر. اس کو آپ ریپیٹ کر لیں تو ماشاءاللہ یہ سارا سورہ آپ کو یاد ہو جائے گا. ٹھیک ہے، اور نیکسٹ سورہ پہ جاتے ہیں ہم. نیکسٹ سورہ ہے سورۃ اللہب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تبت ٹوٹ گئے، یدا دونوں ہاتھ، ٹھیک ہے، ابی لہب یعنی کہ ابو لہب، و تبا اور وہ ہلاک ہوا. اب دیکھیں یہ تبا اور تبت دونوں حالانکہ ایک ہی لفظ ہیں، لیکن تبا مذکر ہے، تبت مؤنث ہے. اب مؤنث یہاں پہ کس کے لیے استعمال ہو رہا ہے؟ کیا بات ہو رہی ہے؟ تبت یدا ٹوٹ گئے اس کے دونوں ہاتھ. تو آپ گرامیٹیکلی وہاں پہ ایک نوٹ کر لیں آپ کے بک میں کہ انسان کے اعضاء جو بھی پیرز پہ ہیں، جیسے دو آنکھ، دو کان، دو ہاتھ، دو پیر، اس کو عربی میں مؤنث کا ہی صیغہ استعمال کرتے ہیں. جیسے ہم اردو میں اگرچہ کہیں گے کہ آنکھ بڑی ہے، آنکھیں بڑی ہیں، تو ہم بھی مؤنث کا ہی صیغہ استعمال کر رہے ہیں. لیکن اردو میں ہاتھ ٹوٹ گیا، تو اردو میں ایسا کوئی کنڈیشن نہیں کہ پیر ہونا چاہیے، لیکن عربی میں گرامیٹیکلی کیا ہے کہ جو جسم کے اعضاء دو میں ہیں، پیرس میں ہیں، تو وہ سارے جو ہیں ان کے لیے جب بھی استعمال ہوگا مؤنث کا صیغہ استعمال ہوگا. ٹھیک ہے، لیکن کیونکہ ہم اردو میں اس کو ٹوٹ گئی دونوں ہاتھ نہیں لکھ سکتے، ہم اردو میں اردو کی طرح لکھیں گے. عربی میں کیوں ہو رہا ہے یہ آپ کو معلوم ہونا چاہیے. دو ہاتھ ہیں تو اس لیے مؤنث کا صیغہ استعمال ہوا. ٹھیک ہے، اور یدا میں دونوں کیسے معلوم ہو رہا ہے؟ یہ ایکچولی یدینی تھا، لیکن اس وقت میں زیادہ ڈیپ گرامر میں نہیں جاؤں گی. تو یہ الف مد آ جو دکھا رہا ہے وہ دو کے لیے انڈرسٹوڈ ہو رہا ہے. یہ ہم آگے کہیں گرامر میں تھوڑا سمجھیں گے کہ کیا مطلب ہے اس کا. جیسے کہ میں جسٹ آپ یہاں پہ سرسری بتا دیتی ہوں کہ مسلم سنگولر ہے، مسلمانی پلورل ہے، سوری دو مسلمانوں کے لیے ہے. مسلمینی یا مسلمانی جب میں کہوں تو وہ انڈرسٹوڈ ہوگا کہ دو مسلمان ہیں. مسلمون کہوں تو اس کا مطلب جمع ہے، بہت سارے مسلمان ہیں، یعنی کہ دو سے زیادہ. اگرچہ 3 مسلمان بھی ہیں تو مجھے کہنا ہوگا کہ مسلمون. اگرچہ 2 مسلمان ہیں تو مجھے کہنا ہوگا کہ مسلمینی یا مسلمانی، دونوں ہی وزن پر آتے ہیں. تو ایسے ہی دونوں ہاتھ کے لیے یدینی یا یدانی، ٹھیک ہے، لکھ سکتے ہیں آپ یدینی یا یدانی. یہ اکثر جو لاسٹ کا نون ہوتا ہے نا، جیسے یفعلونا جو لاسٹ کا نون ہے، تفعلونا لاسٹ کا نون، یہ اکثر حذف ہو جاتے ہیں یعنی کہ نکل جاتے ہیں. ٹھیک ہے، تو یہاں بھی یدانی میں نون نکل گیا ہے، تو یہاں پہ یہ الف آپ کو بتا رہا ہے کہ دونوں ہاتھ. ٹھیک ہے، اگرچہ الف نہ ہوتا صرف ید ہوتا تو سنگل ہاتھ یعنی کہ ایک ہاتھ، تو یہاں پہ دونوں ہاتھ اور ہاتھ کے لیے مؤنث کا صیغہ استعمال ہوا. ٹھیک ہے، ابی لہب یہ ابو لہب ہو گیا، سوری ابو لہب ابی لہب ہو گیا. یہ کیوں؟ اسے یہاں پہ اسی میں آنا تھا، حرف جر میں ہی آنا تھا. کیوں آنا تھا؟ یہ الگ گرامر ہے. جیسے کہ سبجیکٹ ہے، پریڈیکیٹ ہے، دین آبجیکٹ ہے، تو وہ اعراب اس کی بدلتی رہتی ہے. تو اس سے آپ کو ترجمہ سیکھنے میں کوئی مشکل نہیں ہوگی. تو اس کا اتنا گرامر اس وقت ضرورت نہیں ہے ہمیں، وہ لاسٹ میں ہم تھوڑا نالج کے لیے لے سکتے ہیں. بس اتنا یاد رکھیں یہ ابو لہب ہے، لیکن یہاں پہ ابی لہب کیونکہ اس کو زیر کے ساتھ ہی لکھنا تھا. وہ تبا اور ہلاک ہو گیا. اب ایک جگہ ہلاک ہو گیا، ایک جگہ ٹوٹ گیا، مطلب کیا؟ یہاں پہ بھی ہلاک ہونا مطلب وہ ٹوٹ گیا، یعنی کہ کہیں انسان اندر سے جو ٹوٹتا ہے یا اس کی طاقت ٹوٹتی ہے، اسی کا مطلب ہے یہ ہلاک ہو گیا. ما اغنا نہیں کام آیا اس کے، مالہ، اچھا یہ دیکھ لیں آپ، اغنا عنہ. ٹھیک ہے، اب یہاں پہ کیا ہو گیا؟ بارے میں یا سے دو بھی نہیں ہے. اغنا کام آیا، عنہ اس کے. یہ اس کو آپ ایز اٹ از ایز اے فریز آپ یاد کریں گے. غنی ہونا یعنی کہ ہر کسی سے بے نیاز ہو جانا. ما اغنا عنہ نہیں اس کے کام آیا، کیا؟ اس کا مال، مال ہو اس کا مال، وما اور جو،
कसबा उसने कमाया था, यानी इसने क्या कमाया था। एक तो दौलत की बात हो गई, और दूसरा क्या है कि इसकी जो भी शोहरत थी और एक जो एक पॉपुलैरिटी थी, और अपने हमें मालूम है कि सोसाइटी में जब कोई पॉपुलर होता है तो उसका फ्रेंड सर्कल भी बड़ा होता है, तो कोई भी इसके काम नहीं आया। सयस्ला अनखरीब वो दाखिल होगा। तो देखिए सिर्फ सीन जबर सा आपको एक पूरा एक कॉन्सेप्ट दे रहा है, या तो आप इसे अनखरीब यानी कि जल्द ही, ठीक है। एक सा होता है और एक सौफा होता है। इसका सा यानी कि अनखरीब, इसका मतलब होता है, तफसीर में हमें मिलता है कि यानी कि ग्रामेटिकली सा यानी दुनिया में ही, जब दुनिया में ही उसके अंजाम की बात हो रही है तो उसको कहते हैं सा या फिर सौफा। अनखरीब, वो भी अनखरीब है, वो भी अनखरीब है, ठीक है। सयसला अनखरीब वो दाखिल होगा, नारन आग में, जाता लहब, जाता मतलब वाली, ठीक है, जाता वाली, या जा भी वाला। यहाँ पे ता क्यों है, ये नारा जो आग है, जैसे हम उर्दू में आग जल रही है मोन्नस का सिगा इस्तेमाल करते हैं, ऐसे अरबी में भी इसको मोन्नस ही कंसिडर करते हैं। तो इस वजह से ये आग की खुसूसियत बयान हो रही है, लहब यानी शोले मारने वाली। तो ये ज्यादा क्या है, वाली। अगर से मोन्नस ना होकर मुजक्कर का जिक्र होना होता तो ये ता नहीं होता, ठीक है। जाता लहब शोले वाली। अच्छा, तो आपको ख्याल आएगा कि ये अबू लहब क्या है और ये लहब क्या है। कहा जाता है कि ये जो पर्सन था, इसका ये निकनेम था, क्योंकि इसके गाल बहुत सुर्ख थे, गोया के शोले मार रहे हैं, तो इस वजह से उसका ऐसे निकनेम उसको अबू लहब रख गया था, यानी कि शोले, शोलों का बाप, ठीक है, वो कुनियत जो इस्तेमाल करते हैं। तो ये आँख की खुसूसियत है यहाँ पे शोले वाली। और यहाँ पे वम रात हो, वाह तो और हो गया, अगर वाव को मैं हटा दूं ये तो ये वर्ड हो जाएगा इमरात। इमरात कहते हैं बीवी को, ठीक है। इमरात बीवी को, उसकी, किसकी, अबू लहब की बीवी। और उसकी बीवी हम्मालता, लादने वाली। ये लास्ट का गोलता भी इसीलिए लग रहा है क्योंकि ये बीवी की बात हो रही है, ठीक है। हम्मालतल हतब, हतब यानी लकड़ी या ईंधन, यानी कि वो ला देगी ईंधन या लकड़ी, कहाँ पे, आखिरत में। इसको जलाया जा रहा होगा और इसकी बीवी जो है अपने पीठ पर ईंधन लेकर आएगी, जो भी वहां का ईंधन होगा, लकड़ी या ईंधन, और उस आग में वो डालती रहेगी। और वो कैसे लाएगी, फी जी दिहा, फी तो में हो गया, अब जी दिहा क्या है, जीद यूं समझे कि जैद या जीद जो है गर्दन। अब हा किसके लिए इस्तेमाल हो रहा है, क्योंकि मोन्नस, ठीक है, बीवी की बात हो रही है तो उसकी गर्दन। तो देखिए सिर्फ ये हा हू में ही, गोलता में ही आपको जल्दी जल्दी पता लगाना होगा कि ये अबू लहब की बात हो रही है, ये आग की बात हो रही है, ये उसकी बीवी की बात हो रही है, ठीक है। तो यहाँ पे हर बार आपको नाम नहीं मिलेगा, जैसे हम स्टोरीज में पढ़ते हैं कि अबू लहब की बीवी की गर्दन में, बस इतना ही आ गया, फीजी दी, हाँ उसकी गर्दन। तो यहाँ से आप मालूम करेंगे कि ये गर्दन किसकी होगी, उसकी बीवी की, ठीक है। अगर शे मुजक्कर का होता तो जैसे जीदू हो, हो होता, या जीदी ही गोल हाथ छोटा हाथ बगैर अलिफ के होता। हबलुन यानी रस्सी, किस तरह की, मिम मसल खजूर के छाल की। यहाँ पे दे रहे हैं खजूर की छाल, लेकिन यहाँ पे सिर्फ खजूर है, ये एक्चुअली खजूर का छाल है, मसल जो है खजूर के छाल की। तो यहाँ पे मिन क्या हो गया, देखें की हो गया। तो ये मीनिंग्स थोड़ा चेंज होते रहते हैं। रस्सी खजूर की छाल से बनी हुई, इस सेंस में भी आप ले सकते हैं, बट इन शॉर्ट खजूर के छाल की रस्सी, ठीक है। तो इसमें आपके लिए नए वर्ड्स क्या हैं, तब्बत टूट गए, यदा दोनों हाथ, अबू लहब, तो ये अबू लहब है, तब्बा हिलाक हुआ, माँ नहीं अफनान को काम आया उसके, उसका माल और जो, कसब तो ये आपने सुना होगा, तुम्हारा कसब क्या है, पूछते हैं कभी कमाई क्या है के लिए, ठीक है। तो कसब कमाया, कसब कमाया। और सयसला अनखरीब वो दाखिल होगा, नारन आग में, जाता लहब शोले वाली। तो लहब की तरफ आप शोले, जाता वाले, शोले वाली। वम रातुहु
اور اس کی بیوی، حمالتا لادنے والی، حطب لکڑی، فی جیدہا اس کی گردن، حبل من مسد کھجور کے چھال کی رسی۔ نیکسٹ سورہ بھی ہم کمپلیٹ کر لیتے ہیں۔ سورۃ النصر، نصر سے ہی آپ کو یاد ہو گیا ہوگا، نصرہ اس نے مدد کی، یعنی کہ مدد کی بات ہو رہی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اذا جب، جاء آ جائے، ٹھیک ہے، یہ بالکل اپوزٹ ہے، جیسے کہ جا ہم اردو میں کہتے ہیں جا، لیکن عربی میں آ جا، ٹھیک ہے، آ جائے۔ اب دیکھیں یہاں پہ جب سے شروع ہوا تو اب سارا جو ہے جملہ آپ کو فیوچر ٹینس میں ملے گا۔ آ جائے نصر اللہ، اللہ کی مدد، والفتح اور فتح، ٹھیک ہے، ورائتا اور یہاں ہے تا آپ کے لیے، ٹھیک ہے، آپ دیکھیں گے کسے، الناسا لوگوں کو، یدخلون وہ داخل ہو رہے ہیں، ٹھیک ہے، فی دین اللہ اللہ کے دین میں، لیکن دین اللہ اگین یہ بھی مضاف مضاف الیہ، یہ بھی مضاف مضاف الیہ، اللہ کی مدد، اللہ کا دین، ٹھیک ہے، اللہ کے دین میں، افواجا فوج کا پلورل ہے، فوج افواج یعنی کہ فوج در فوج، اور فسبح فاتو پس کے لیے، سبح تسبیح سے ہے، ٹھیک ہے، سبح اگین امر کا صیغہ کہا جا رہا ہے، سبح پاکی بیان کر، ٹھیک ہے، سبح جیسے افعل کر، افتح کھول، ایسے سبح پاکی بیان کر، یعنی تسبیح کرنا کیا ہے ایکچولی، پاکی بیان کرنا، اللہ کی پاکی بیان کرنا، پاکی بیان کر، بحمدی تعریف، حمدی حمد یعنی تعریف، بھی ساتھ، بحمدی تعریف کے ساتھ، ربی کا تمہارے رب کی، ٹھیک ہے، یہ بھی آپ نے دیکھا نا، ہمیں پہلے پڑھا تھا، کیونکہ اب بات شروع ہو گئی ہے، بس پاکی بیان کر تعریف کے ساتھ، تمہارے رب کی بھی آپ لکھ سکتے ہیں، لیکن اپنے رب کی زیادہ ساؤنڈ کر رہا ہے، زیادہ صحیح ساؤنڈ کر رہا ہے، وَاسْتَغْفِرْہُ اور بخشش طلب کر، یہ اس میں است جو ہے ایکچولی مانگنا کا مطلب ہے، است لگتا ہے یہ، ٹھیک ہے، است یہ غفرہ، ٹھیک ہے، غفرہ اس نے بخشش کی، لیکن است مانگنا، استغفر بخشش مانگ، ہو اس سے، کس سے، رب سے، انہو بے شک وہ، کانا ہے، توابا بڑا توبہ قبول کرنے والا، ٹھیک ہے، یہ توابہ کا بھی جو وزن ہے اس سے سپرلیٹیو ڈگری کہتے ہیں، تو بڑا توبہ قبول کرنے، یعنی کہ بہت زیادہ توبہ قبول کرنے والا، جیسے اب بھی کیونکہ گرامر جسٹ سٹارٹ ہوا ہے تو میں آپ کو زیادہ نہیں بتانا چاہ رہی ہوں، جیسے کہ رحمان فعلان کے وزن پر، رحمان فعلان کے وزن پر، وہ بھی سپرلیٹیو ڈگری ہے، یعنی کہ بہت زیادہ مہربانی کرنے والا، ٹھیک ہے، تو ایسے غضبان اگر آئے بہت زیادہ غصہ کرنے والا، تو اسی میں ایک وزن یہ بھی ہے کہ توابہ یعنی کہ بہت زیادہ توبہ قبول کرنے والا۔ تو یہاں پہ ہم رکتے ہیں، آپ کو کچھ ڈاؤٹس ہوں تو پوچھیں، تو اس میں سارے میں آپ کو نیا کیا لگا، دیکھیں زیادہ کچھ بھی نیا نہیں ہے، جا آ جائے آپ آسانی سے یاد کر لیں، نیا شاید رآ، رآیتا، رآ دیکھنا ایکچولی، تو رآیتا آپ نے دیکھا، یہ ناس تو پہلے پڑھا ہے، دخلا یہ دخلا سے داخل ہونا، ٹھیک ہے، اور نیا کچھ بھی نہیں، تو توابہ بھی توبہ سے ہے، توبہ قبول کرنے والا، ٹھیک ہے، تو آپ یاد کریں، اور کچھ ڈاؤٹ ہو تو مجھے پوچھیں۔